बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे वफाकी हुकूमत ने गवर्नर पंजाब को ओहदे से हटा दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने अपने सवाबदीदी इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए उन्हें ओहदे से हटाया। उमर सरफराज चीमा को फौरी तौर पर गवर्नर हाउस छोड़ने की हिदायत की गई। मरियम औरंगजेब ने गवर्नर पंजाब को ओहदे से हटाने की तस्दीक कर दी। गवर्नर का कहना है, जब तक सदर मुमलिकत डी नोटिफाई नहीं करते तब तक ओहदा नहीं छोड़ूंगा। वजीर आजम किसी भी गवर्नर को हटाने का इख्तियार नहीं रखते। वफाकी हुकूमत ने गवर्नर पंजाब को ओहदे से हटा दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने अपने सवाबदीदी इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए उन्हें ओहदे से हटाया। उमर सरफराज चीमा को फौरी तौर पर गवर्नर हाउस छोड़ने की हिदायत की गई। मरियम औरंगजेब ने गवर्नर पंजाब को ओहदे से हटाने की तस्दीक कर दी। गवर्नर का कहना है कि जब तक सदर मुमलिकत डी नोटिफाई नहीं करते तब तक ओहदा नहीं छोड़ूंगा। वजीर आजम किसी भी गवर्नर को हटाने का इख्तियार नहीं रखते। वज़ीर आज़म के पास इस तरह के कोई सवाबदीदी इख्तियार नहीं है। उनका वो समरी भेजते हैं प्रेसिडेंट को, क्योंकि मैं इस ऑफिस में आई एम होल्डिंग दिस ऑफिस विद द प्लेयर ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। जब तक सदर पाकिस्तान उसको नोटिफाई नहीं करते तब तक मैं ये ऑफिस होल्ड कर रहा हूँ। डिप्टी स्पीकर सरदार दोस्त मोहम्मद मजारी ने सेक्रेटरी असम्बली मोहम्मद खान भट्टी समेत 4 अफसरान को मुअत्तल कर दिया। शो कॉज जारी करके जवाब तलब कर लिया गया। डिप्टी स्पीकर सरदार दोस्त मोहम्मद मजारी ने सेक्रेटरी असम्बली मोहम्मद खान भट्टी समेत 4 अफराद को मुअत्तल कर दिया। सेक्रेटरी कोऑर्डिनेशन इनायतुल्लाह लक, स्पेशल सेक्रेटरी आमिर हबीब और चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर सरदार अकबर नासिर को भी मुअत्तल कर दिया गया। अफसरान को शो कॉज जारी करके जवाब तलब किया गया। डिप्टी स्पीकर सरदार दोस्त मजारी ने बतौर कायम मकाम स्पीकर अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए अफसरान को मुअत्तल करने के अहकाम जारी किए। अफसरान को वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के मौके पर अपनी जिम्मेदारी की अदायगी में गफलत और कोताही पर मुअत्तल किया गया। स्पीकर चौधरी परवेज इलाही ने पंजाब असम्बली का इजलास तलब कर लिया। इजलास 28 अप्रैल की सुबह 11:30 बजे तलब किया गया। स्पीकर चौधरी परवेज इलाही ने पंजाब असम्बली का इजलास तलब कर लिया। इजलास 28 अप्रैल की सुबह 11:30 बजे तलब किया गया है। स्पीकर की जानिब से इजलास तलब किया गया है। इजलास 28 अप्रैल की सुबह 11:30 बजे तलब किया गया। साबिक सूबाई वजीर शफकत महमूद ने कहा कि पंजाब में कायदे ऐवान का इंतखाब गैर कानूनी है। उमर सरफराज चीमा ने गैर कानूनी वजीर आला से हल्फ नहीं लिया, इसीलिए उन्हें ओहदे से हटाया गया। मैंने पहले आपको कहा कि हर किस्म का ऊंचा हथकंडा जो है इस्तेमाल किया जाएगा। गवर्नर पंजाब को इसलिए हटाया कि कल एक इलीगल तरीके से इन्होंने एक ढोंग रचा के इलेक्शन करवाया चीफ मिनिस्टर का। अब इनकी ख्वाहिश क्या है कि एक इलीगल इलेक्शन को दवाम देने के लिए गवर्नर जो है वो ओथ ले। तो इसलिए ये कोई हमारे लिए कोई अजीब बात नहीं थी, कोई नई खबर नहीं थी। ये हर तरीके से नाजायज़ कब्ज़ा करने की कोशिश करेंगे इसके ऊपर, ताकत के ऊपर। और गवर्नर साहब को हटाने की अगर ख़बर है, मुझे आपने बताया है, तो ये मेरे लिए कोई हैरानी की बात नहीं है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का लाहौर गैरिजन का दौरा। ISPR के मुताबिक कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अब्दुल अजीज़ ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ का CMH का दौरा मेजर हारिस की अयादत की। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का लाहौर गैरिजन का दौरा। ISPR के मुताबिक कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अब्दुल अजीज़ ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया, जबकि आर्मी चीफ ने CMH का दौरा किया, मेजर हारिस की अयादत की। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने लाहौर गैरिजन का दौरा किया है। ISPR के मुताबिक कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अब्दुल अजीज़ ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया, जबकि आर्मी चीफ ने CMH का दौरा किया, मेजर हारिस की अयादत की। वाटर एंड सैनिटेशन एजेंसी FBR के रिडार पर आ गई। FBR ने वासा के बैंक अकाउंट्स मुंजमद करके इनकम टैक्स की मद में 2,68,49,000 रुपये की रिकवरी कर ली। FBR के कॉर्पोरेट टैक्स ऑफिस की टीम ने एडवांस इनकम टैक्स की अदम अदायगी पर वासा के बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर दिए। वासा के बैंक अकाउंट से 2,68,49,000 रुपये की रिकवरी कर ली गई। FBR ने वासा के शालम मार्केट UBL ब्रांच में अकाउंट्स मुंजमद करके रिकवरी की।
کمشنر انفورسمنٹ ارم شبیر کی ہدایت پر ایڈیشنل کمشنر کاشف اظہر کی سربراہی میں واسا کے اکاؤنٹس منجمد کیے گئے۔ ریکوری ٹیم میں ان لینڈ ریونیو آفیسر عظیم احمد قریشی، انسپیکٹر سید وقاص احمد، عرفان رفیع اور نعیم فاضل شامل تھے۔ ایف بی آر کے مطابق واسا کے ذمے سال 2021 کا ایڈوانس انکم ٹیکس واجب الادا تھا۔ ان لینڈ ریونیو سروس کے افسران کے تقرر و تبادلے۔ چیف آئی ٹی ونگ امتیاز احمد کا ایف بی آر ہیڈ کوارٹر اسلام آباد سے ڈائریکٹوریٹ آف لا لاہور میں بطور ڈائریکٹر 2 تبادلہ کر دیا گیا۔ ایف بی آر نے ان لینڈ ریونیو سروس کے متعدد افسران کے تقرر و تبادلے کر دیے۔ چیف آئی ٹی ونگ امتیاز احمد کا ایف بی آر ہیڈ کوارٹر اسلام آباد سے لاہور تبادلہ کیا گیا۔ امتیاز احمد کو ڈائریکٹوریٹ آف لا لاہور میں ڈائریکٹر 2 تعینات کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد سالم بھٹی کا ایل ٹی او اسلام آباد سے لارج ٹیکس پیئر آفس لاہور میں تبادلہ کیا گیا۔ ان لینڈ ریونیو آفیسر دلبر حفیظ ملک کا آر ٹی او سرگودا سے آر ٹی او لاہور تبادلہ کیا گیا۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں ڈیرہ راؤ شہاب الدین پر حمزہ شہباز کے وزیر اعلیٰ بننے کی خوشی میں افطار اور مٹھائی تقسیم کی گئی۔ افطار میں اہل علاقہ کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ ڈیرہ راؤ شہاب الدین پر حمزہ شہباز کے وزیر اعلیٰ بننے کی خوشی میں افطار اور مٹھائی تقسیم کی گئی۔ ڈپٹی میئر راؤ شہاب الدین نے لوگوں میں مٹھائی تقسیم کی۔ افطار میں راؤ غلام محمد، راؤ امجد شہاب، راؤ ساجد شہاب، راؤ بابر علی اور راؤ احسان شاہ شریک ہوئے۔ محمد سہیل، عبد القدیر، شاہد شکاری، محمد ندیم، محمد عاشق الہی، راشد ایڈوکیٹ، محمد حنیف، بابا لیاقت علی، مختار احمد، راؤ امان اور بابا نور حسن نے شرکت کی۔ لوگوں کی جانب سے وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کے نعرے لگائے گئے۔ ڈپٹی میئر راؤ شہاب الدین کا کہنا تھا پاکستان کو اس کا حق دوبارہ مل گیا، نون لیگ کی قیادت میں پاکستان خوب ترقی کرے گا۔ شہر بھر میں مسیحی برادری ایسٹر کا تہوار روایتی جوش و جذبے سے منا رہی ہے۔ مسیحی برادری کی بڑی تعداد نے ایسٹر کی خوشیاں منانے کے لیے گرجا گھروں کا رخ کیا۔ پریسبیٹیرین چرچ نولکھا میں ایسٹر کی خوشیاں جوش و خروش سے منائی گئیں۔ ڈاکٹر مجید ایبل نے عبادات کا آغاز کیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی پر روشنی ڈالی۔ اپنی الہی حکمت دے اور ان کے وسیلے سے امن اور سلامتی اور خوشحالی قائم کر، پوری دنیا میں امن اور سلامتی قائم ہو۔ مسیحی برادری سے تعلق رکھنے والے افراد نے چرچ میں خوشیوں کے گیت گائے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یاد کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ایسٹر کا تہوار ہمارے لیے اہمیت کا حامل ہے۔ ہم نے اپنی فیملیز کے لیے اور اپنے ملک پاکستان کے لیے بہت ساری پریئرز کی ہیں، اور خدا اسی طرح ہم لوگوں کو خوش رکھے، اور ایسٹر کا جو دن ہے ہمارے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے۔ ہم ایسٹر کو بہت اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کرتے ہیں، اور ہمارے یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھے تھے، ہم اسی لیے ایسٹر سیلیبریٹ کرتے ہیں اور ہمیں اس چیز کی بہت خوشی ہے۔ کیتھیڈرل چرچ ریگل چوک میں ایسٹر کے حوالے سے تیاریاں کی گئیں۔ آرچ بشپ سیبسٹین فرانسس شاہ کی سرپرستی میں ایسٹر کی عبادات کا آغاز ہوا۔ بشپ نے دعائیں نغمے گائے اور ملک کی خوشحالی، امن اور سلامتی کے لیے خصوصی دعا کروائی۔ مسیح خداوند مردم سے جی اٹھا ہے، اور آج ہم سب جو ہیں مسیحی مل کر اس خوشی کو مناتے ہیں۔ اس نے موت پر فتح پائی ہے، غالب آیا ہے۔ مسیحی برادری سے تعلق رکھنے والے مرد و خواتین اور بچے بڑی تعداد میں ایسٹر کی خوشیاں مناتے نظر آئے۔ شہر بھر کے گرجا گھروں میں مسیحی برادری ایسٹر کا تہوار جوش و جذبے سے منا رہی ہے۔ خصوصی عبادات کے ساتھ ساتھ مذہبی گیت بھی گائے گئے اور ملک پاکستان کی ترقی کے لیے دعائیں بھی کی گئیں۔ کیمرمین خالد محمود کے ہمراہ فریحہ بطول، سٹی 42۔ خالصہ جنم دن اقلیتوں کی مذہبی آزادی کا مظہر۔ بھارت سے 323 خالصہ جنم دن اور بیساکھی میلہ منانے کے لیے 953 سکھ یاتریوں کی پاکستان آمد ہوئی، جبکہ 37 سکھ یاتری گردوارہ ڈیرہ صاحب میں حاضری کے لیے پہنچے۔ بھارت سے 323 خالصہ جنم دن اور بیساکھی میلہ منانے کے لیے آئے سکھ یاتریوں نے گردوارہ سچا سودا، شری ڈیرہ صاحب، پنجا صاحب اور ننکانہ صاحب حاضری دی۔ اس کے بعد 37 سکھ یاتری گردوارہ ڈیرہ صاحب پہنچ کر قیام پذیر ہوئے۔ بھارت سے آئے یاتری گردوارہ دربار صاحب کرتارپور پر حاضری کے لیے 19 اپریل کو جائیں گے، جبکہ کل سکھ یاتری لاہور کے تاریخی مقامات کی سیر کریں گے۔ بھارت سے آئے سکھ یاتریوں کا کہنا تھا پاکستان کی جو تصویر بھارت میں دکھائی جاتی ہے وہ اس کے بالکل برعکس ہے۔ یہاں کے مقامی افراد اپنے مہمانوں کی آؤ بھگت کرتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ انڈیا کے پنجاب سے زیادہ اہمیت ہم پاکستان کے پنجاب کو دیتے ہیں۔ آج لاہور پہنچے ہیں، پر مہاراج دی کرپا بخشش
ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਬਚਪਨ 'ਚ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਲਾਹੌਰ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਉਹਨੇ ਜੰਮਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਅੱਜ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਸੰਗਤ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਗੌਰਮੈਂਟ ਤੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਮਤਲਬ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਾਲ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਲਾਹੌਰ, ਪੰਜਾ ਸਾਹਿਬ, ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ, ਸੱਚਾ ਸੌਦਾ ਸਾਰੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਹੀ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਇੱਕ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਇੱਥੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪੰਜਾਬ ਹੈਗਾ, ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ ਭੁੱਲ ਕੇ ਇੱਥੇ ਸੋਚ ਰਹੇ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਅਸਲੀ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਆਏ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਚੱਲੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਲਾਹੌਰ ਡੇਰਾ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਜੋ ਇੱਥੇ ਕਿਲ੍ਹਾ ਹੈਗਾ ਉੱਥੇ ਰੁਕੇ ਹੋਏ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਔਰ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦੀ ਸਥਾਨ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰੇ ਕਰਨ ਅੱਜ ਜਾਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ। गवर्नर पंजाब उमर सरफराज सीमा की चौधरी परवेज़ इलाही की रिहाइश का आमद हुई। उनकी आयादत की। चौधरी परवेज़ इलाही ने गवर्नर को असम्बली में पेश आने वाले वाक़े से आगाह किया। जमात इस्लामी का वफ़द भी मिलने पहुंचा। लियाकत बलोच, फरीद पराचा, राजा बशारत, आमिर सुल्तान चीमा और दीगर ने मुलाकात की। रासिख इलाही, साबिक वफाकी वज़ीर एजाज शाह, अहमद अवैस और दीगर मौजूद थे। गवर्नर पंजाब उमर सरफराज सीमा की चौधरी परवेज़ इलाही की रिहाइश का आमद हुई। उनकी आयादत की, जबकि चौधरी परवेज़ इलाही ने गवर्नर को असम्बली में पेश आने वाले वाक़े से आगाह किया। जमात इस्लामी का वफ़द भी मिलने पहुंचा। लियाकत बलोच, फरीद पराचा, राजा बशारत, आमिर सुल्तान चीमा और दीगर ने मुलाकात की, जबकि रासिख इलाही, साबिक वफाकी वज़ीर एजाज शाह, अहमद अवैस और दीगर भी मौजूद थे। MNA शाइस्ता परवेज़ मलिक का हल्का NA 133 का दौरा। UC 228 में लीगी वर्कर उमर हनीफ कम्बो और राना आसिफ जोइया के घर आमद हुई। UC 238 में नगवाना आशिक के घर पहुंची और उनकी वालिदा के इंतकाल पर अहले खाना से ताज़ियत की। MNA शाइस्ता परवेज़ मलिक ने उमर कम्बो के बेटे के इंतकाल और राना आसिफ जोइया की वालिदा के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत किया। इस मौके पर UC चेयरमैन गुलाम नबी तूर, एडवोकेट नवीद हनीफ कम्बो, चौधरी मोहम्मद हनीफ कम्बो, नदीम हनीफ कम्बो, गुलजेब कम्बो, इब्राहिम कम्बो और चौधरी नईम भी मौजूद थे। मियाँ इमरान, हाफिज़ वकास, आज़म रहमान, आबिद भी हमरा थे। शाइस्ता परवेज़ मलिक ने कहा कि हर दुख सुख की घड़ी में हल्के की आवाम के साथ खड़े हैं। ईदी ऑफिस लाहौर में मुमताज़ समाजी रहनुमा, ईदी फाउंडेशन के बानी अब्दुल सत्तार ईदी मरहूम की अहलिया बल्कीस ईदी के इसाल सवाब के लिए कुरान खानी का अहतमाम किया गया। कुल खानी और दुआया तकरीब का इनेकाद ईदी जोनल ऑफिस लाहौर में किया गया। कुल खानी में इंचार्ज लाहौर फैसल जलाल, ज़मीर अहमद, रियाज परदेसी, रावतीक, मोहम्मद सरवर, मोहम्मद यूनस भट्टी और ईदी रज़ाकारों समेत दीगर ने शिरकत की। शरका ने मरहूम के इसाले सवाब के लिए कुरान खानी और फातिह खानी की, जबकि तकरीब के अख्तिताम पर मरहुमा के दराजात की बुलंदी के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। ख़याल नौ तंजीम के ज़ेर इंतज़ाम हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत की मुनासबत से बादशाही मस्जिद में इफ्तार की तकरीब का अहतमाम किया गया। तमाम मसालिक से ताल्लुक़ रखने वालों ने कसीर तादाद में शिरकत की। बादशाही मस्जिद में होने वाली इफ्तार की तकरीब का मकसद बैनुल मज़ाहिब हमआहंगी और रवादारी को फ़रोग़ देने के साथ साथ अख़ुवत और भाईचारे का पैगाम देना था। तकरीब में पाकिस्तानी झंडे की मुनासबत से सफ़ेद और सब्ज़ रंग का ड्रेस थीम रखा गया। तकरीब में मर्दों और बच्चों समेत ख़वातीन की इफ्तार का भी एहतमाम किया गया। इस मौके पर जनरल सेक्रेटरी ख़याल नौ तंजीम हन्नान जैदी का कहना था कि हमारी कोशिश है कि हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पर चलते हुए तमाम लोग एक सफ़ में खड़े हो जाएं। अगर आज बादशाही मस्जिद में तमाम मसालिक के लोग एक साथ इफ्तार कर सकते हैं तो एक ही इमाम के पीछे नमाज़ पढ़ सकते हैं, तो बाकी शहरों में भी ऐसा हो सकता है। तकरीब के अख्तिताम पर सैयद अब्दुल रज़ाक ने खुसूसी दुआ कराई। शुगर और ब्लड प्रेशर के मरीज़ अपने मुतालिका डॉक्टर के मशवरे से रोज़ा रखें। अगर रोज़ा रखें तो अपनी शुगर दिन में 3 दफ़ा चेक करें। अगर शुगर लो यानी 60 या 80 पर हो और जिस्म कांपना शुरू हो जाए तब रोज़ा ना रखें। हेड ऑफ मेडिसिन डिपार्टमेंट जना अस्पताल प्रोफेसर खालिद महमूद ने मज़ीद कहा कि शुगर की 3 इकसाम हैं। अगर शुगर ज़्यादा ख़तरनाक ना हो और अद्वियात से कंट्रोल हो जाए तब रोज़ा रख लें। दूसरी किस्म ये है कि अगर आपको शुगर हुए 10 साल से ज़्यादा अरसा हो गया और ख़तरा थोड़ा ज़्यादा है तो आप अपने मुतालिका डॉक्टर से रुजू करके रोज़ा रखें।
تیسری قسم کے وہ مریض ہیں جن کو شوگر خطرناک حد تک ہوتی ہے، ایسے مریض روزہ نہ رکھیں کیونکہ شوگر 70 سے کم اور 300 سے زیادہ ہونا خطرناک بات ہے۔ صحت مند افراد روزہ لازمی رکھیں کیونکہ روزہ ہمیں بہت سی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ ایک ایسا مرض ہے جس میں بلڈ کے اندر شوگر کی مقدار بڑھ جاتی ہے۔ نارمل انسان کے اندر ہم کہتے ہیں کہ 70 اور 140 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر کے درمیان ہو، لیکن اگر کسی کی صبح بغیر کچھ کھائے پیے شوگر 126 ملی گرام سے زیادہ ہو جاتی ہے، یا کھانے کے 2 گھنٹے بعد 200 ملی گرام سے زیادہ ہو جاتی ہے، یا 3 مہینے کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے جس کو ہم HbA1c کہتے ہیں، اگر وہ 6.5 سے اوپر چلا جاتا ہے تو ہم ایسے مریضوں کو شوگر کا مریض ڈکلیئر کر دیتے ہیں۔ اب روزہ جو ہے ہر انسان کی دلی خواہش ہوتی ہے، ہر مسلمان کی دلی خواہش ہوتی ہے کہ وہ روزہ رکھے، اور اس میں یہ کہ اب شوگر کے مریض 2 طرح کے ہیں، ایک وہ ہوتے ہیں جو ٹائپ 1 ڈائبیٹک ہوتے ہیں اور ایک ٹائپ 2۔ ٹائپ 1 وہ ہوتے ہیں جن کو مرض کو کنٹرول کرنے کے لیے ان کی زندگی انسولین ہے، ان کو انسولین کی ضرورت ہے۔ ایسے مریضوں کے لیے انٹرنیشنل ڈائبیٹک فیڈریشن IDF نے کچھ گائیڈ لائن اس سال پرووائڈ کی ہیں، جن کے مطابق ہم مریضوں کو 3 کیٹیگری میں ڈیوائیڈ کر دیتے ہیں۔ ڈپٹی ایمبیسیڈر یورپین یونین سیلر تھامس کا وفد کے ہمراہ مقبرہ جہانگیر کا دورہ۔ سیلر تھامس نے باغ جناح میں قائد اعظم لائبریری بھی دیکھی۔ سیلر تھامس نے بتایا دورے کا مقصد پاکستان کی ثقافت کو دیکھنا ہے۔ ڈپٹی ایمبیسیڈر یورپی یونین سیلر تھامس کا کہنا تھا کہ یورپ کے دروازے پاکستان کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں۔ پاکستان میں خوبصورتی بے انتہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ لاہور میں تاریخی عمارتیں آج بھی اپنے حسن سے مالا مال ہیں۔ انہوں نے کہا کہ لاہور آنے کا اور ثقافت کو دیکھنے کا بے حد شوق تھا، مجھے اپنے اس دورے سے بہت لطف آیا۔ انہوں نے مقبرہ جہانگیر کے بعد باغ جناح میں تاریخی قائد اعظم لائبریری بھی دیکھی اور خوبصورت عمارت کی تعریف کی۔ Ambassador of the European Union to Pakistan. I'm today on a private visit to Lahore, and it's the first time I visit this fantastic, magnificent place. It's old heritage of Pakistan, it's old heritage of this country's past, and we as the European Union, we count a lot and we pay a lot of attention to our own past. Hence we also do this in countries where we serve abroad and with countries with which we have good and extensive partnership ties, such as with Pakistan. قومی سائیکلنگ ٹیم 18 سے 22 جون تک بھارت میں شیڈول ایشین ٹریک سائیکلنگ چیمپئن شپ میں حصہ لے گی۔ پاکستان سائیکلنگ ٹیم بھارت کے شہر نئی دہلی میں 18 سے 22 جون تک شیڈول ایشین ٹریک سائیکلنگ چیمپئن شپ میں حصہ لے گی۔ پاکستان کو ایشین ٹریک سائیکلنگ چیمپئن شپ میں شرکت کا دعوت نامہ موصول ہو گیا۔ پاکستان سائیکلنگ فیڈریشن کے سیکرٹری معظم خان نے دعوت نامہ موصول ہونے کی تصدیق کی۔ چیمپئن شپ میں حصہ لینے کے لیے قومی سائیکلنگ ٹیم کے انتخاب کے لیے ٹرائلز 8 مئی کو سائیکلنگ ویلڈروم پر ہوں گے۔ انفرادی ٹائم ٹرائل، انفرادی اسپرٹ اور انفرادی پرسیوٹ ایونٹ میں ٹرائلز ہوں گے۔ سیکرٹری سائیکلنگ فیڈریشن معظم خان کے مطابق لائسنس یافتہ سائیکلسٹ کو ہی ٹرائلز میں حصہ لینے کی اجازت ہوگی اور تمام سائیکلسٹ 20 اپریل تک اپنے لائسنس کی تجدید کروا سکتے ہیں۔ ایتھلیٹک فیڈریشن آف پاکستان نے ساؤتھ ایشین گیمز کی تیاریوں کا آغاز کر دیا۔ کیمپ میں فیڈریشن سے ملحقہ یونٹ کے 7 ایتھلیٹک کو طلب کیا گیا۔ ایتھلیٹک فیڈریشن آف پاکستان نے ساؤتھ ایشین گیمز کی تیاریوں کے لیے ابتدائی طور پر 3 ماہ کا کیمپ PSV کوچنگ سینٹر میں لگانے کا فیصلہ کر لیا۔ ایشیا کپ اور دورہ یورپ کی تیاریوں کے لیے قومی ہاکی ٹیم کا تربیتی کیمپ جاری ہے۔ قومی ہاکی ٹیم کے دورہ یورپ کے میچز کا شیڈول فائنل کر لیا گیا۔ نیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں قومی ہاکی ٹیم کا کیمپ جاری ہے۔ ہیڈ کوچ ایکمن دورہ یورپ میں قومی ہاکی ٹیم کے میچز کے انتظامات کے لیے ہالینڈ روانہ ہو گئے۔ روانگی سے قبل ایکمن نے کیمپ میں کھلاڑیوں کو ٹریننگ کروائی اور ان کو پلان دیے۔ But we will learn from that to react better, to be faster. Like India has the Pro League. They play many Pro League matches, so they are on a level which they always compete on the highest level. قومی ہاکی ٹیم کے دورہ یورپ کے پہلے مرحلے میں ہاکی ٹیم ہالینڈ کے شہر ایمسٹرڈیم پہنچے گی، جہاں 26 اور 27 اپریل کو ہالینڈ سے میچ ہوں گے۔ 28 اپریل کو بیلجیم روانگی کے بعد 29 اپریل کو وہاں میچ شیڈول ہے۔ 3 اور 4 مئی کو قومی ٹیم اسپین کے خلاف میچ کھیلے گی۔
हेड कोच एक्मन कहते हैं कि इस टूर के बाद हम एशिया कप के लिए तैयारियों का अंदाजा कर सकेंगे। सेक्रेटरी PHF आसिफ बाजवा और ख्वाजा जुनेद ने एशिया कप से पहले इस यूरोप टूर को अहम करार दिया। दुनिया की 3 टॉप टीमें जो हैं वो उनके खिलाफ खेलेंगे हम, और मुझे यकीन है इंशाल्लाह ताला के लड़के ये 6 मैचेस खेलने के बाद बेहतर अंदाज में बड़े कॉन्फिडेंस के साथ एशिया कप में जाएंगे, और मुझे पूरा यकीन है कि पाकिस्तान हॉकी टीम जो है वो क्वालिफाई करेगी। 3 मैचेस हम स्पेन की नेशनल टीम के साथ खेल रहे हैं, और इसके अलावा हम वहाँ पर तकरीबन 5 डेज ट्रेनिंग कर रहे हैं, और माइट भी पॉसिबल हम उसमें टॉप क्लब्स के साथ भी 1-2 मैचेस अरेंज करेंगे। कौमी टीम के ऑस्ट्रेलियन ट्रेनर डैनियल बैरी और गोलकीपिंग कोच बॉब जॉन फील्ड हॉलैंड में टीम को ज्वाइन करेंगे। जबकि दौरा यूरोप से वापसी पर एशिया कप की तैयारियों के लिए कैंप लगाया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। पर्ल कॉन्टिनेंटल मैनेजमेंट की जानिब से इफ्तार बूफे डिनर की तकरीब का अहतमाम किया गया। इफ्तार डिनर में लाहौर के रिवायती खानों के मुख्तलिफ स्टॉल्स लगाए गए, कवाली का भी इंतज़ाम, शुराका में इनामात भी तकसीम किए गए। पर्ल कॉन्टिनेंटल के ग्रैंड बॉल रूम हॉल में इफ्तार बूफे का एहतमाम किया गया। खाने में 100 से ज़ायद डिशेस मौजूद थीं। इफ्तार बूफे में फैमिलीज ने बड़ी तादाद में शिरकत की। कवाल इफ्तार बूफे डिनर में सूफी कलाम पेश करते रहे। हमारा आज का इफ्तार की एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। यहाँ पे बहुत डाइवर्स वैरायटी थी फूड की, बहुत अच्छी डिशेस थी, टेस्ट बहुत अच्छा था, एम्बियंस बहुत अच्छा था। PC होटल के डायरेक्टर फूड का कहना था, मयार की वजह से लोग हमारे खानों को ज्यादा तरजीह देते हैं। माशाल्लाह पहली रमज़ान से आपके सामने है, हमारे पास रश ख़त्म नहीं हो रहा। इसकी मेन वजह हमारी बेहतरीन क्वालिटी है और बहुत इकोनॉमिकल प्राइस है। होटल के शेफ ने कहा कि पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल बूफे में अपने कस्टमर्स को 100 से ज़ायद मयारी खाने की डिशेस दे रहे हैं। पाकिस्तानी खाना है और वैरायटी ऑफ सैलेड है, वैरायटी ऑफ डेजर्ट है, हर किस्म की तकरीबन हर किस्म का खाना, अराउंड ऑफ 100 डिशेज हम यहाँ पे सर्व कर रहे हैं अपने गेस्ट को, और लोगों का काफ़ी ज़्यादा रुझान है। मुनासिब कीमत में मयारी इफ्तार बूफे डिनर की वजह से ही पर्ल कॉन्टिनेंटल इस रमजान करीम में लोगों की तवज्जो का मरकज बना हुआ है। कैमरामैन खालिद मलिक के साथ दिलावर नियाजी, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।